पार्क, झेलम का अल्ताफ पार्क इस वक्त छांगा मांगा जंगल का मंजर पेश कर रहा है। और इधर आपको किसी और चीज़ का लुत्फ़ आए ना आए, लेकिन यकीनन आपको ये परिंदों की चंचलाहट, परिंदों का बोलना और ये मज़े की हवा आपको ज़रूर लुत्फ़ अंदोज़ करेगी। ये पार्क पंजाब के साबका गवर्नर जनाब चौधरी अल्ताफ़ हुसैन के नाम से खंडराट में मुंतकिल हो चुका है। तो ये जी हम लोग पहुँचे हैं झेलम में अल्ताफ़ पार्क, इब्राहिम लाहौरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह का। ये देखिए, को चाहिए, हमारी इंतज़ामिया को चाहिए, म्यूनसिपल कमेटी को चाहिए कि इस पार्क की हिफाजत की जाए। और इधर बच्चों के लिए झूले हुआ करते थे और संडे को तो बेशुमार यहाँ रश हुआ करता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हिस्ट्री एक्सपोज के मौजूद नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मौजूद नाज़रीन, आज हम हाजिर हुए हैं और आपको दिखाएंगे झेलम का इकलौता पार्क जो कि बहुत मशहूर था अल्ताफ़ हुसैन पार्क के नाम से, यानी अल्ताफ़ पार्क के नाम से। ये बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही बेहतरीन किसी दौर में अपनी हैसियत आप रखता था। बहुत ही उम्दा इस पे खिलौने बच्चों के लिए लगाए गए थे। सैर व तफरी के लिए झेलम के लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन ये तफरी मुकाम था, तफरी प्लेस था, जिसे कि अब आप देख सकते हैं कि जो खंडराट में मुंतकिल हो चुका है। ये पार्क पंजाब के साबका गवर्नर जनाब चौधरी अल्ताफ़ हुसैन के नाम से इस पार्क को बनाया गया था। जैसा कि आपने तख्ती भी देखी, हम आपको तख्ती भी दिखाएंगे जिसमें कि अल्ताफ़ हुसैन ने खुद अपने हाथों से इस पार्क की इफ्तिताह की। अब अगर आप देखें, लाखों के बच्चों के खिलौने, बच्चों के झूले जो इस पार्क में मौजूद थे बिल्कुल ख़त्म कर दिए गए हैं, बल्कि गायब ही हो गए हैं। इसके अलावा अगर हम मज़ीद बात करें तो यहाँ बैठने के लिए बेंचेस लगाए गए थे जो कि अब भी यहाँ दिखने को नहीं मिलते। मेन डोर जो था, उस डोर का इधर दिखाएं डोर, मेन जो डोर था इस पार्क में, जैसे हम दाखिल होते हैं तो वहाँ पर पर्ची दी जाती थी। वहाँ पर पर्ची दी जाती थी कि बंदे ने जब दाखिल होना है उसने 10-20 रुपए की पर्ची लेनी है, जो कि अब वो भी नहीं है। बिल्कुल हम आए हैं तो हमें किसी किस्म का किसी ने कोई रोक टोक नहीं की। इधर झूलों के लिए पर्ची दी जाती थी, जो कि आप देखेंगे रास्ता हाली का शिकार। और इस तरफ अब कुछ भी नहीं। पार्क की तरफ नजर दौड़ाएं तो आपको कोई खास चीज़ देखने को नहीं मिलेगी। सिर्फ यहाँ पर घास है और मुकामी जो लोग हैं उनकी भैंसें, उनकी बकरियाँ आती हैं जो कि घास खाने के लिए। और अफराद की अगर बात की जाए तो यहाँ कोई भी नहीं है। इंतज़ामिया की अगर बात की जाए तो वो भी नहीं है। पार्क का दफ्तर तो मौजूद है मगर यहाँ पर इंतज़ामिया मौजूद नहीं है। तो ये जी हम लोग पहुँचे हैं झेलम में अल्ताफ़ पार्क, और ये जनाब चौधरी मोहम्मद अल्ताफ़ हुसैन कौन थे ये भी आपको बताएंगे, जिनके नाम से मंसूब किया गया और इस पार्क की तामीर की गई, इसे बनाया गया। ये देखिए जी, ये इसका दाखिली दरवाज़ा है और किसी दौर में इधर टोकन लिया जाता था, इधर टोकन लिया जाता था, इधर वो अफराद बैठे होते थे जो टोकन देते थे। ये दाखिली दरवाज़ा है, टोकन देते थे तो फिर दाखिल हो सकते थे, वरना दाखिल होना मुमकिन नहीं था। ये बहुत खूबसूरत और बहुत उम्दा पार्क बनाया गया था, लेकिन अब ये हम आपको इसका हाल अहवाल बताते हैं। इस वक्त खस्ता हाली का शिकार है। और ये मज़ार है इधर पार्क में, जैसे ही हम इंटर होते हैं हज़रत बाबा इब्राहिम लाहौरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह का। ये देखिए, ये पार्क के दाखिली दरवाज़े के साथ ही इनका मज़ार शरीफ है। ये देखिए, बाकी भी कुछ अफराद के मज़ार हैं, लेकिन जैसा हमने सुना कि एक ही मज़ार था। जी हाँ, बाबा मोहम्मद इब्राहिम लाहौरी, बिल्कुल। और ये बिल्कुल इसके साथ ही ये दरिया झेलम है। अभी तो दरिया इधर से नज़र नहीं आएगा, उसकी वजह ये है कि ये बांध बना दिया गया। ये आप देख रहे हैं, ये बांध बना हुआ, ये बांध बना दिया गया इधर। पहले दरिया झेलम का पानी इधर तक आता था, तो अभी चूँकि ये खस्ता हाली का शिकार है ये पार्क। और दरख्त देखें इसके, माशाल्लाह से बहुत खूबसूरत हुआ करता था ये किसी टाइम में। ये पार्क की बिल्डिंग है, बहुत खूबसूरत हुआ करता था किसी टाइम में, लेकिन अब ये खस्ता हाली का शिकार है। इधर अपना बच्चों के लिए झूले वगैरह थे,
اور بڑا انتظام تھا یہاں پر. یہ بڑا خوبصورت جہلم کا پارک تھا جو کہ ابھی بالکل خستہ حالی کا شکار ہو گیا اور جگہ جگہ یہ گھنے درخت ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ گھاس پھوس. اور مقامی جو لوگ ہیں ان کی بھینسیں ان کی بکریاں وغیرہ جانور آتے ہیں بس وہی گھومتے ہیں. انسان تو بہت کم ہی ادھر. اس کی وجہ یہ کہ اب ادھر رہ ہی کچھ نہیں گیا. اور یہ آپ دیکھیں ماشاءاللہ سے درخت لگے ہوئے. اور یہ پارک کسی وقت جہلم کا بہترین پارک ہوا کرتا تھا. ابھی بھی ماشاءاللہ سے اس کا بہت نام ہے. اور بیٹھنے کے لیے اگر کوئی جگہ دیکھیں تو ادھر دکھنے کو ملتی نہیں. ادھر بینچ ہوا کرتے تھے, یہ ادھر نیچے بھی بینچ ہوا کرتے تھے. اب تو بالکل وہ روٹین ہی نہیں رہے گی اس کی. یہ دیکھیے یہ پارک کافی لمبا چوڑا ہے. اس طرف ہی اگر ہم جائیں آگے تو پارک ادھر بھی ہمیں نظر آئے گا, یعنی ادھر تک ہم جا سکتے ہیں پارک میں. یہ پارک کا دفتر ہے. یہ دیکھیے تو اس طرف جب ہم اس طرف جائیں پارک کے اس جانب تو ادھر جھولے لگا کرتے تھے, ہوا کرتے تھے کسی دور میں, جو کہ اب نہیں ہے. یہ دیکھیے. اور مزید اگر پارک کے بارے میں ہم بات کریں اور آپ کو دکھائیں تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سائڈوں پہ لگی ہوئی سپورٹ ختم ہو چکی ہے. اور پارک کو اگر آپ دیکھیں تو یہ اجاڑ بن چکا ہے پارک میں. بالکل بھی پارک کی وہ خوبصورتی نہیں رہ گئی. ہاں مگر یہاں پر انسان تو نہیں ہے, جانور ہیں یا پرندے ہیں. آپ کو اور کوئی لطف آئے نہ آئے یہ چونکہ اگر آپ دکھائیں یہ ادھر آگ لگی ہوئی ہے, یہ لگائی گئی شاید کچھ دن پہلے. یہ اپنا گھاس ہے ادھر اور کچھ بھی یہاں نظر نہیں آئے گا. گندگی کی ہی گندگی ہے. اور گھاس درخت اس قدر بن چکے ہیں کہ الطاف پارک, جہلم کا الطاف پارک اس وقت چھانگا مانگا جنگل کا منظر پیش کر رہا ہے. اور ادھر آپ کو کسی اور چیز کا لطف آئے نہ آئے لیکن یقیناً آپ کو یہ پرندوں کی چنچناہٹ, پرندوں کا بولنا اور یہ مزے کی ہوا آپ کو ضرور لطف اندوز کرے گی. ایک وقت میں یہ پارک اپنی خوبصورتی میں اپنا ایک مقام, اپنا ایک نام رکھتا تھا. حکومت وقت کو چاہیے, ہماری انتظامیہ کو چاہیے, میونسپل کمیٹی کو چاہیے کہ اس پارک کی حفاظت کی جائے کیونکہ جہلم کا یہ اکلوتا پارک تھا. ایک دو ابھی بھی ہے لیکن جو الطاف پارک کی بات ہے وہ تو یقیناً ہمیں کہیں بھی نہیں ملے گی. اور آپ کو دکھائیں کہ یہ چونکہ پہلے ادھر دریا جہلم ہوا کرتا تھا, بالکل اس پارک کے اگر دروازے کے باہر سے ہم جائیں تو سلیمان پارس, جن کے بارے میں وہ کہا جاتا ہے کہ ولی بھی ہیں اور صحابی بھی ہیں اور تابعی ہیں اور تابعین میں سے ہیں, واللہ عالم جو بھی ہیں, آپ کا بھی مزار وہاں پر موجود ہے. اور ابھی ہم نے چند منٹ پہلے جو آپ کو تھوڑی دیر پہلے دکھایا کہ اس پارک کے اندر ہی جیسے ہی داخلی دروازے سے ہم اندر ہوتے ہیں تو وہاں پر ہمیں جو دیکھنے کو ملتا ہے مزار, وہ بابا حضرت بابا ابراہیم لاہوری رحمۃ اللہ علیہ کا مزار بھی موجود ہے. اس پارک میں اگر آپ کو اس طرف ہم دکھائیں تو بہت بڑا میلہ لگا کرتا تھا. جب حضرت صحیح سلمان پارس رضی اللہ عنہ کا عرس مبارک ہوا کرتا تھا 14 اگست میں, تو یہاں بہت بڑا میلہ لگا کرتا تھا جس میں کہ لکی رانی سرکس بھی دکھائی جاتی تھی. یہ پارک تاریخی حوالوں سے بھی بہت مشہور ہے. اور سب سے بڑی بات اس کی یہ ہے کہ جو پنجاب کے گورنر تھے چودھری الطاف حسین, ان کا تعلق کیونکہ جہلم سے تھا, جہلم سے ان کا تعلق تھا, اسی لیے جہلم میں ان کے نام سے پارک بنایا گیا. ان کے نام سے گورنمنٹ اسکول بھی ہے اور اسی طرح پارک بھی ہے. یہ سامنے جو آپ کو آفس نظر آ رہا ہے یہ پارک کا آفس ہے. اس کے علاوہ پھر سے ہماری گزارش ہے, پھر سے ہماری یہی ڈیمانڈ ہے کہ حکومت وقت کو, انتظامیہ کو چاہیے کہ الطاف پارک کی حفاظت کی جائے, جہلم الطاف پارک کی حفاظت کی جائے, اس کی حفاظت کو یقینی بنایا جائے. یہ دیکھیں آپ سبزہ جو ادھر لگا ہوا ہے اس کو خوبصورت انداز میں اگایا جائے تاکہ ادھر جو پہلے ماحول تھا, چونکہ اس پارک میں پہلے بھی ہم نے آ کر دیکھا ہوا ہے, پہلے میں کئی بار یہاں آیا ہوں اور یہاں پر دیکھا ہے یہ پارک کس قدر خوبصورت ہوا کرتا تھا. اور ادھر بچوں کے لیے جھولے ہوا کرتے تھے اور سنڈے کو تو بے شمار یہاں رش ہوا کرتا تھا. اب وہ چیزیں بالکل دیکھنے کو ملتی ہی نہیں, جیسے کہ بچوں کے کھلونے, بچوں کے جھولے جیسے کہ غائب ہی ہو گئے ہوں. لوگوں کو بیٹھنے کے لیے یہاں بینچ بھی لگائے گئے تھے جو کہ اب وہ بھی غائب ہو چکے ہیں. تو انتظامیہ کو چاہیے کہ جہلم کے اس خاص پارک کی حفاظت کی جائے, اس کی حفاظت کو یقینی بنایا جائے, اس پہ کام کیا جائے تاکہ یہ تفریح مقام جہلم کے لوگوں کے لیے پھر سے اوپن کیا جائے. ابھی بھی اوپن ہے لیکن اب اوپن تو ہے لیکن یہاں پر دیکھنے کو کچھ بھی نہیں ملتا. تو
کو दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। देखते रहें हमारा चैनल हिस्ट्री एक्सपोज। इंशाल्लाह आपको ऐसे ही मुनफरिद और ख़ास चीज़ें दिखाते रहेंगे, बताते रहेंगे, ताकि आप उन्हें जानते रहें, लुत्फ़ अंदोज़ होते रहें। अल्लाह नेगेबान। ये मज़ार शरीफ सामने है जी हज़रत सही सलमान पारस रज़ी अल्लाह तआला का। ये अल्ताफ़ पार्क के बिल्कुल सामने ये आपको नज़र आ रहा होगा, ये गंदा नाला, गंदा पानी जो शहर का दरिया जहलम में जा रहा है, ये आप देखिए। और ये मज़ार है हज़रत सही सलमान पारस रज़ी अल्लाह तआला। ये देखिए, ये पानी जा रहा है जी, ये अल्ताफ़ पार्क के करीब से दरिया में जा रहे हैं।